देखिए, इस वक्त हम स्टेट उर्स कमेटी दिल्ली के ऑफिस में मौजूद हैं। यहाँ पर जो अलग अलग दरगाहों के जिम्मेदार हैं, उनके साथ चेयरमैन एफआई इस्माइली साहब ने जो मीटिंग की है, इस सिलसिले में इनसे जानना चाहते हैं जो मीटिंग हुई किस तरह से हुई, क्योंकि आने वाले टाइम में ख्वाजा गरीब नवाज का उर्स शुरू होने जा रहा है और हो सकता है कि इस बार वो ना हो। तो हम इस्माइली साहब से मालूम करते हैं जो मीटिंग हुई किस सिलसिले में, और ये थोड़ा इस बारे में बताएं। इस्माइली साहब, बुराड़ी के का कैंप लगना है और चूँकि कोविड चल रहा है पूरे हिंदुस्तान में और हर महीने कोविड के जो नॉर्म्स होते हैं वो मंथ के हिसाब से बदलते हैं। अभी जनवरी में जो है, फिर ये फरवरी में कोविड नॉर्म्स क्या होगा ये तय जो करता है वो एमओएच करता है, यानी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स करता है। तो जो गाइडलाइंस हैं वो बहुत जल्दी जारी होने वाले हैं और फरवरी माह के लिए गाइडलाइंस जारी होंगे। उसको देखते हुए हमने अपने दरगाह शरीफ के जो अपने मोअज़्ज़िज़ अपने हमारे बुजुर्गान दीन हैं उनको हमने यहाँ पर मद्दू किया था, बुलाया था और साथ में बैठ के उनके जो है मशवरे लिए थे कि भाई कोविड के नज़रिए से जो ज़ायरीन जब आएंगे तो उसको हम लोग किस तरीके से हैंडल करेंगे, उनको हम लोग किस तरीके से उनका सेहत का ख्याल रखते हुए कैसे उनको हम ज़ियारत करवाएंगे और उनको बेहतर से बेहतर जो है हम खिदमत कर सकते हैं और सर्विस दे सकते हैं। इसके लिए एक मशवरा और बहुत बेहतरीन मशवरा माशाल्लाह से आया। मेरौली शरीफ दरगाह शरीफ से फौजान भाई आए हैं, अपने चिराग दिल्ली से आए हैं, इकबाल साहब हैं पुरानी दिल्ली के बहुत ही हरे भरे दरगाह से हैं, इमट का पीछे शकील साहब हैं, तो और ज़मीर साहब हैं। तो मतलब सभी जो अपने निज़ामुद्दीन दरगाह के रह गए वो आ नहीं पाए। तो एक बहुत बेहतरीन सजेशंस आया है सरकार से, हम इनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई इसको देखते हुए, चूँकि ज़ायरीन तो दिल्ली में आएंगे है ना, तो उनको कैसे सहूलत हम बेहतर दे सकते हैं इसके बारे में बहुत अच्छे मशवरात आए हैं। और मैं ये चाहता हूँ कि भाई हमारी उसके लिए हमारे लिए जो है एक हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, हमारे जो बड़े हैं जो दरगाहों में, उनकी दुआएं हमें लगे, वो हमें एक अपने सरपरस्ती दें, है ना। मैं उनकी सरपरस्ती में काम करूं तो मैं उनकी सरपरस्ती में कैसे बेहतर काम कर सकता हूं, इसके लिए मैंने यहाँ पे मीटिंग बुलाई थी। देखिए, हमारे साथ मटका पीर के गद्दी नशी शकील भाई मौजूद हैं। मैं इनसे जानना चाहते हैं कोविड के होते हुए हो सकता है कि इस बार जो उर्स बहुत कमी से रहे, तो आप किस तरह से वहाँ पर जो अपने एहतियात रखेंगे, खासकर मटके पीर पे जो ज़ायरीन आएंगे? देखिए, इसमें इस्माइली साहब से बहुत अच्छी तरीके से बात हो गई है और जो भी सिक्योरिटी का मामला है, क्योंकि अभी क्या है किसानों का आंदोलन चल रहा है, उससे रिगार्डिंग जो भी है और जो भी इसमें मोबाइल टॉयलेट्स होती हैं, पानी के टैंकर्स होते हैं, फ़िलहाल ये चीज़ें देने की तो बात हुई है और इसमें अभी काफ़ी चीज़ों से परमिशन ली जाएगी। जो भी ज़रूरी महकमे हैं सरकारी, वहाँ से परमिशन लेने के बाद ये डिसाइड किया जाएगा कि लोग आ रहे हैं या नहीं आ रहे, और अगर आ रहे हैं तो कुछ इंतज़ामात हम दरगाह वालों को ही अपने लेवल पर देखने होंगे, जैसे सैनिटाइज़ करना, ठीक है, मास्क वगैरह का इंतज़ामात करना, सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह, उसमें हम अपने यहाँ से पूरी तरीके से गाइडलाइन जारी करेंगे और अपने खुद के वॉलंटियर लगा करके भी हम इस काम को बखूबी अंजाम देना चाहते हैं। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात है। देखिए, हमारे साथ हरे भरे साहब से इकबाल भाई मौजूद हैं। इनसे जानना चाहते हैं कि खासकर जामा मस्जिद पे ज़ायरीन आते हैं और हरे भरे साहब पे जाते हैं, तो आप किस तरह से उन लोगों की जो गाइड करेंगे, जो क्योंकि लोग आते हैं, कोई गाँव से आता है, कोई यूपी से आता है, अलग अलग शहर से लोग, उन्हें मालूमात नहीं होती। जी, सबसे पहले तो मैं चेयरमैन साहब जनाब एफआई इस्माइली साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त निकाला और हम सब लोगों को बुलाकर राय मशवरा किया कि भाई उर्स जो हो रहा है और यहाँ बाकायदा दिल्ली में जो लोग आते हैं पहले रुकते हैं, उसके बाद यहाँ पर जो बड़े मकामात और बुज़ुर्गों की दरगाह हैं वहाँ जाके ज़ियारत करते हैं, अब वो कैसे होगा, क्योंकि बुराड़ी में जो मेन हमारा पॉइंट था जहाँ पर लोग आके ठहरते थे और वहाँ से आगे जाते थे दरगाहों पे, अजमेर शरीफ या कहीं भी, अब उनका इंतज़ाम कैसे होगा। तो दिल्ली गवर्नमेंट बड़ी फ़िक्रमंद है इस चीज़ के लिए, लेकिन कुछ आजकल जो वजूहात हैं उनको देखते हुए बड़ी सोच समझ के इस पर कदम उठाए जा सकते हैं। अभी जो हमने अपने मशवरे दिए हैं सब लोगों ने जनाब चेयरमैन साहब को, अब ये मशवरा लिया है, उसके बाद आगे अपने हायर अथॉरिटीज़ में बात करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि ज़ाहिरीन को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो, और अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कोई हिदायतें होती हैं तो उसको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये एक इंसानी जानी और माली दोनों को नज़र में रखते हुए ही आगे के फैसले किए जाते हैं। कुतुब साहब मेरौली से आए हैं, फौजान भाई में इनसे जानना चाहते हैं, ये भी कोई मशवरा दें ताकि लोग जो वहाँ कुतुब साहब भी ज़रूर जाते हैं, कुतुब साहब के बाद वो वहाँ पे जाते हैं फिर अजमेर शरीफ।
آج اسماعیلی صاحب نے جب میٹنگ کے لیے بلایا بیشتر درگاہوں کے خدام اور متولیان کو یہاں پہ اس مشورے میں شامل کیا تو بے انتہا خوشی ہوئی کہ اس سے پہلے کیونکہ عام حالات میں اور عام معاملات میں ہمیشہ سے عرس جب ہوتا تھا اور اجمیر شریف لوگ جاتے تھے تو درگاہوں کے جہاں جہاں اپنے طور پہ ہم انتظام کرتے تھے اور کوئی دشواری اور اس کی پریشانی کا سامنا نہیں ہوتا تھا جیسے تیسے بھی. اور لیکن بارہا یہ خبر اور یہ وہ آتی تھی کہ عرس کمیٹی تعاون کرے اس تعلق سے درگاہوں کو مختلف درگاہوں میں کیا دشواریاں ہو رہی ہیں وہ اخباروں کی زینت بن کے رہ جاتا تھا اور وہ پھر ایک سال کے لیے بات چلی جاتی تھی. لیکن اس بار ایسا لگا کہ کیونکہ حالات بھی اس طرح کے ہیں کووڈ کے ہیں تو ہمیں ویسے بھی محتاط ہونا تھا اور اسماعیلی صاحب نے خاص توجہ دی تو ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ شاید ہم آئندہ بھی عرس کمیٹی عام حالات ہونے کے باوجود بھی ہمارے ساتھ اسی طرح تعاون کرے گی, ہمارے مشوروں میں یہ جاننا چاہ رہا تھا جیسے جو قطب صاحب جاتے ہیں جو اجمیر شریف جانا چاہتے ہیں سب سے پہلے قطب صاحب جاتے ہیں, قطب صاحب کا نظام الدین مٹ کے پیر ہوتے ہوئے راستے سے جاتے ہیں تو آپ کس طرح سے کیا انتظام کریں گے کیونکہ سوشل ڈسٹینس اور یہ کووڈ کی وجہ سے ابھی جو حالات ہیں اس کے تحت یہی ساری چیزیں مشورے میں آئیں اور مفید مشورے اپنے ساتھیوں سے بھی ملے کہ اس بار ہم لوگوں کو یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح سے ہم ان کو ابھی بھی جو لوگ آ رہے ہیں ہم ان کے ساتھ سوشل ڈسٹینسنگ کا اور اس کا وہ کیا جا رہا ہے تو ہم ان کو اور پوری طرح سے بیریکیڈنگ کر کے جس طرح بھی ان کو اندر داخلے کے لیے حاضری کے بعد زیادہ دیر نہ رکیں وہ درگاہ میں اور چلے جائیں ان کے لیے سہولت اگر بسیز کی سہولت جو بھی ہے اگر وہ وقتی طور پہ ضرورت پڑی تو دلی گورنمنٹ سے اس کے لیے بھی مانگ کریں گے کہ بسوں کو ریپڈلی براری کے لیے جہاں کیمپ لگا ہوا وہاں کے لیے روانہ کرنے کے لیے کہ وہ یہ نہ ہو کہ وہاں پہ لوگ پھنسے رہیں یا زیادہ دیر بھیڑ وہاں پہ جمع ہو اور اس پہ آرام سے کام سب جگہ کام ہوتا ہے. ہمارے ساتھ روشن چراغ دہلی سے بھی ذمہ دار موجود ہیں. صاحب آپ کا نام؟ میرا نام معیز احمد نصیری ہے. معیز بھائی آپ کس طرح سے وہاں کے لوگوں جو زیارت کے لیے آئیں گے کیسے ان کو گائیڈ کریں گے؟ کیونکہ ہمارے یہاں تو ایک تو گیدرنگ کم رہتی ہے اور پھر اگر گیدرنگ ہوگی بھی تو ہم جو ہے سوشل ڈسٹینسنگ کا پالن کریں گے, والنٹیئرس کو کھڑا کریں گے اپنے تاکہ اندر آستانے کے اندر بھی زیادہ بھیڑ بھاڑ نہ رہے اور باہر بھی نہ رہے اور لوگ ماسک کا اور سینیٹائزر کا استعمال رکھیں. یہ سب چیزوں کا ہم انتظام رکھیں گے. دیکھیے ہمارے ساتھ یہ بھائی موجود ہیں. سر آپ کا نام؟ پیر سید ضمیر الدین قطبی, درگاہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سے. آپ کس طرح سے لوگوں کو گائیڈ کریں گے؟ ابھی جیسے فیضان بھائی نے بتایا جیسے وہ سب مینیجر ہیں یہ درگاہ قطب صاحب میں جیسے انہوں نے بتایا ویسے ہی ہوئے گا سب. دیکھیے ایف آئی اسماعیلی صاحب کی بیٹھتے ہی یہ کوشش ہے نے اپنے ممبروں کی جو میٹنگ لی اس کے بعد درگاہ شریف سے بلائی یا قطب صاحب سے, مٹکا پیر صاحب سے, نظام الدین والے آ نہیں سکے, روشن چراغ دلی سے اور جہاں جہاں سے لوگ مل سکتے ہیں. ان کی کوشش ہے, یہ ایسا لگ رہا ہے یہ چیئرمین صاحب جو ہے بہت کام کرنا چاہتے ہیں. اور سب سے بڑی ایک بات یہ ہے کہ کورونا کی وجہ سے جو سارا دیش رک سا گیا ہے, دیش کیا پوری دنیا رک گئی ہے اور کب یہ چلے گی اس کا پتہ نہیں, لیکن ہلکے ہلکے پٹری گاڑی پہ آنے لگی ہے اور کووڈ ویکسین بھی بن چکی ہے, اس کے لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ہلکے ہلکے وہ بھی لگ رہی ہے. لیکن ایف آئی اسماعیلی صاحب کی یہ سراہنا قدم ہے کہ انہوں نے سارے درگاہوں کے لوگوں کو جوڑا ہے اور جو بھی سرکار کی گائیڈ لائن ہوگی اس پہ عمل کریں گے. جو بھی بسیں جانی ہے جیسے جو اچھے سے اچھا ڈسٹینس کا ماسک کا سب استعمال کریں گے. اور اس بات سے ہمیں یہ ہو گیا ہے کہ یہ 2 مہینے نہیں پورے سال یہ جو ہے عرس کمیٹی کا دفتر کھلا کرے گا کیونکہ سب درگاہوں کے عرس ہوتے ہیں اور سب پہ چادر جاتی ہے. باقاعدہ اسماعیلی صاحب جو یہ قدم اٹھا رہے ہیں سراہنیہ قدم ہے اور سب لوگ ان کے ساتھ ہیں اور یہی انہوں نے میٹنگ کی, سب نے اپنا جو ہے ان کو آشواسن دیا. دہلی سے ایم رامش.